अस्सलामु अलैकुम ऑल फ्रेंड्स। इल्म व हिकमत से लबरेज वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल जानिर अहमद मीडिया को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद जो साइड पे बेल आइकन का बटन है इसको भी दबाएं। शुक्रिया। आए तो कभी नाम न लिया जाए, बल्कि जब भी कहा जाए तो या रसूल अल्लाह ये अंदाज अपनाया जाए, या हबीब अल्लाह ये अंदाज अपनाया जाए। फिर अब जब मदीना शरीफ हाजिरी हो, अल्लाह करे सबको नसीब हो, और जो गए वो एक बार फिर जाए, बार बार जाए। अगर मदीना शरीफ की हाजिरी नसीब हो तो रोजा शरीफ के सामने 4 हाथ के फासला से 10 बस्ता जैसे नमाज में खड़ा होता है, खड़ा होकर सर झुकाए हुए सलात वसलाम अर्ज करे। अब ये हमारा तरीका है, वहां पर जो होता है वो तो है ही नजदियों का तरीका, हमारा तरीका नहीं है। बहुत करीब ना जाए, ना इधर उधर देखे, खबरदार खबरदार, और कभी आवाज बुलंद ना करना। हुजूर के सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुछ वक्त हुआ वो मस्जिद नहीं आ रहे थे, तो महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा फलां सहाबी मस्जिद नहीं आते। तो जब पता किया तो पता चला कि करीबन 3 दिन हो गए घर बैठे मुतवातिर रो रहे हैं, घर बैठे मुतवातिर रो रहे हैं। तो हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा आपने फरमाया पूछो क्यों रोते हो। अर्ज करने लगे कुरान में एक आयत आई है, ला तरफउ अस्वातकुम फौqa सौति नबी, नबी अलैहिस्सलाम की आवाज इख्तिस से आवाज को बुलंद ना करो। तो मेरी तो आवाज होती ना, बाद अफराद की आवाज तभी तौर पे बुलंद होती है, तो उनकी आवाज बुलंद थी। तो उन्होंने समझा शायद आयत मेरे लिए आई है। ये है आले सुन्नत का अंदाज, इंतहाई मोहतात रहना कि शायद आयत मेरे लिए आई है तो मेरा तो सब कुछ तबाह हो गया। महबूब अलैहिस्सलाम को जब पता चला, ये है मेरे भाइयों आले सुन्नत का तरीका कि दिलों को सरकार की अजमतों से भर लिया जाए। और ये याद रखिएगा, मैं आपको एक उसूल बताऊं, अल्लाह ताला की इबादत से तकवा मिलता है, और एक मकाम ऐसा है जहां पे तकवा आजमाया जाता है, और वो कौन सी दरगाह है? दर रसूल अलैहिस्सलाम। आपकी ताजीम वो मकाम है जहां पे क्या तकवा आजमाया जाता है। उलाइकल्लज़ीना इम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा, वहां पे आजमाया जाता है। अगर किसी का सर सजदे में रख रख के जो है वो निशान पड़ चुके हो, और उनके घुटनों पर भी, टखनों पर भी, बाजुओं पर भी निशान हो, लेकिन दर रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिहाज से वो हल्का हो, तो वो हल्का होते होते जहन्नुम का हिस्सा होगा। ये आले सुन्नत का तरीक है कि भले कोई निशान ना हो, चेहरा भी साफ हो और रोशन हो, और दिल में सरकार की अजमत के लिहाज से इंतहाई एहतियात हो, तो सरकार ने क्या फरमाया, उसे बुला लो वो जन्नती है, उसे बुला लो वो क्या है, जन्नती है। तो अभी आवाज बुलंद न करना। उमर और कई बुजुर्ग ऐसे हैं जब वहां पे जाते हैं तो उनको शुरते आके करते हैं कि हमने से मुनाजरा करना है या आपसे बहस करनी है, तो वाकई से क्या कहते हैं, यहां कुछ नहीं, यहां पे खामोश। अगर मुनाजरा वगैरह करना तो बाहर आ जाओ, दूर कहीं आ जाओ, वहां पे हम कलाम करेंगे, यहां पे कुछ नहीं करना। क्यों? ये अदब की जगह है, समझा। और मोहब्बत की ये निशानी भी है कि हुजूर के अक़वाल व अफ़आल लोगों से दरियाफ्त करे और उनकी पैरवी करे। क्या मतलब? आज जो यहाँ पे आए बैठे हैं, जो नहीं आए, वो आपसे पूछें कि क्या बात हुई थी, क्या बयान किया गया, क्या बताया गया। ये मोहब्बत की निशानी। हुजूर के सहाबा का अंदाज ये था कि 2 भाई अगर किसी जगह पे होते तो एक आता और दूसरा काम करता, फिर दूसरा आता और उससे पूछता कि फलां दिन सरकार ने क्या फरमाया था। ये है सरकार की अजमत। और इसका मतलब दूसरी जगह पे ये भी है कि सरकार की तालीमात को आम करना, महबूब अलैहिस्सलाम की गुलामी को आम करना, सरकार की इताअत के पहलुओं को आम करना, ये इस मजलिस का मकसद ये है। फिर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के किसी कौल व फेल व अमल व हालत को जो बनज़र हकारत देखे, किसी भी कैफियत हकारत में देखे, तो वो बंदा काफिर हो जाएगा। महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह जल्ल व अला के नायब हैं, नायब मुतलक है। रब्बे ज़ुल जलाल जल्ल व अला के तमाम जहां हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तसर्रुफ में कर दिया गया, जिसको जो चाहे अता फरमा दे, ठीक है, और जिससे जो चाहे ले लें। तमाम जहां में उनके हुक्म का फेरने वाला कोई नहीं, ये सरकार की शान है। तमाम जहान उनका महकूम है, और वो अपने रब के सिवा किसी के महकूम नहीं, और तमाम आदमियों के मालिक हैं, और जो उन्हें अपना मालिक ना जाने, फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूक,
جو انہیں اپنا مالک حاکم نہ جانے تو وہ حلاوت سنت سے معروم ہے۔ اب یہ جو عقیدہ ہے جو مالک نہ جانے، یہاں پہ آتا ہے کہ ایک صحابی سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور انہوں نے سرکار کی بارگاہ میں یہ شعر پڑھا کہ اس کا ترجمہ ہے کہ یا اے تمام آدمیوں کے مالک، اے تمام آدمیوں کے مالک۔ انہوں نے سرکار کی بارگاہ میں شعر پڑھا تو نفی تب ہوتی جب سرکار فرماتے نہیں نہیں یہ غلط ہے، لیکن حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو اسی حال پہ باقی رکھا۔ یہ تقریر کی حدیث کی ایک جہت ہے۔ اسی طریقے سے تمام زمین ان کی ملک ہے، ساری زمین اللہ کی اور اللہ کے رسول علیہ السلام کی، اللہ کی اور اللہ کے یہودیوں کے لیے کچھ نہیں ہے، عیسائیوں کے لیے کچھ نہیں ہے، کفار کے لیے کچھ نہیں ہے، کس کا ہے؟ اللہ کے رسول علیہ السلام کے غلاموں کا۔ سمجھا گیا؟ تمام جنت ان کی جاگیر ہے، خود جنت کے سردار ہیں، شہزادے جنت کے سردار ہیں، صاحبزادی جنت کی سردار ہیں، دونوں وزیر جنت کے سردار ہیں۔ پھر ملکوت السماوات والارض حضور کے زیر فرمان، جنت و نار کی کنجیاں سرکار کے دست اقدس میں دے دی گئی، رزق و خیر ہر قسم کی عطائیں سرکار کے دربار سے ہی تقسیم ہوتی ہیں۔ میرے بھائیوں کثرت سے دروشی پڑھا کریں۔ علامہ سے پوچھا آپ علامہ کیسے بنے؟ کہنے لگے 1 کروڑ دفعہ گن کے دروشی پڑھا۔ 1 کروڑ دفعہ کیا کیا ہے جو ان کی بارگاہ سے نہیں ملتا۔ ٹھیک ہے، دنیا اور آخرت حضور کی عطا کا ایک حصہ ہے۔ احکام تشریعہ یہاں پہ بھی ہمارا ان کا بڑا فرق ہے۔ احکام تشریعہ حضور کے قبضہ میں دے دیے گئے، جس پر جو چاہے حلال فرمائے، جو چاہے حرام فرمائے۔ اب اس کی وضاحت بہت ہے، اور جتنے بھی میں یہ باتیں عرض کر رہا ہوں یہ خصوصیات سرکار کی ہیں، اور ان میں سے ہر ایک پر الگ الگ موضوعات کے لحاظ سے کتابیں ہیں، الگ الگ کتابیں موجود ہیں، اور جو فرض چاہے معاف فرمائے۔ سب سے پہلے میں اس کو اور مختصر کیے دیتا ہوں، سب سے پہلے مرتبہ نبوت۔ اب یہ بھی فرق ہے ہمارے اور اوروں کے درمیان، یہ بھی یاد رکھیے گا۔ سب سے پہلے مرتبہ نبوت سرکار کو ملا۔ اس کائنات میں سب سے پہلے نبی بھی ہمارے آقا اور مولا، اور سب سے آخری نبی بھی ہمارے آقا اور مولا۔ یہ ہمارا اور ان کے درمیان فرق ہے۔ سب سے پہلے جس کو مرتبہ نبوت ملا وہ ہمارے سرکار ہیں۔ روز میثاق تمام انبیاء سے حضور پر ایمان لانے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کرنے کا وعدہ لیا، اور اسی شرط پر یہ منصب اعظم ان کو دیا گیا۔ حضور نبی الانبیاء ہے، اور تمام انبیاء حضور کے امتی، سب نے اپنے اپنے دور میں حضور کی نیابت میں کام کیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضور کو اپنی ذات کا مظہر بنایا، اور حضور کے نور سے تمام جہان کو روشن فرمایا۔ آخر میں ایک بات جو سمجھنی ہے، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام، ان سے جو لغزشیں واقع ہوں، لغزشیں ان سے جو واقع ہوں، یہ یاد رکھیں، یہ ایک بات جو سمجھنے کی لائق ہے۔ ایک ہے گناہ، یہ بارگاہ نبوت میں نہیں ہے، گناہ یہ بارگاہ نبوت میں۔ ایک ہے خطائے اجتہادی، خطائے اجتہادی، یہ پہلو وہاں پہ موجود ہے، لیکن اس پہلو کا عام طور پر تذکرہ کرنا، اٹھتے بیٹھتے فضول مجالس میں ان کا تذکرہ کرتے رہنا، یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے، بلکہ اس کے لحاظ سے جو لکھا وہ سنیے اور بات ختم کرتے ہیں۔ انبیاء کرام سے جو لغزشیں واقع ہوئیں ان کا ذکر تلاوت قرآن اور روایت حدیث کے سوا حرام اور سخت حرام ہے۔ ٹھیک ہے، یوں ہی چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یا مجالس کے اندر جو ہے وہ ان لغزشوں کو نہیں چھیڑا جائے گا، ان کے لحاظ سے کوئی ایسا تذکرہ نہیں ہوگا۔ کیوں؟ یہ ان کا اور ان کے رب کا معاملہ ہے، ہماری کیا مجال کہ وہاں پہ ایسی بات کریں اور ہم وہاں پر جو ہے وہ تذکرہ کرتے پھریں۔